न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन है दपान कोऑर्डिनेशन कत वन 2 or more organs या ये तुम इंटरेक्ट कर कॉमन फंक्शन करने खतर या क्या ये अथ ये तो हो ये कोऑर्डिनेशन कर पान कॉमन मकसद करने खतर सॉल्ट नबर कड़न या तथ गो कोऑर्डिनेशन ठीक है या वनस इकोटे पान मे पान फायदे पान फायदे अकिस बेकिस फायदे वातान मे अकिस बेकिस फायदे वातान कोऑर्डिनेशन कर ठीक है कोऑर्डिनेशन से टाइपिक वो मे रात कुमेलस नीरान बोजान दोमो कोऑर्डिनेशन न्यूरल कोऑर्डिनेशन ब्या गो एंडोक्राइन न्यूरल कोऑर्डिनेशन क्या तो एंडोक्राइन क्या ये न्यूरॉन्स करना ये कुछ करना हार्मोन्स ना स्पेलिंग चाहिए एनीवेज ये पॉइंट टू पॉइंट कंडक्शन या ना ये न्यूरॉन अम दित बेकिस न्यूरॉनस तम दित बेकिस न्यूरॉनस तम दित बेकिस न्यूरॉनस अतना पॉइंट टू पॉइंट ठीक है ये केमिकल स्केल या ये गो हार्मोन रिलीज ये गो पे केमिकली हर कुछ जाए अपना केमिकल कोऑर्डिनेशन ठीक है यार ये फास्टर बट लिमिटेड या बट शॉर्ट लास्टिंग या मे कोर अत सती मकलो इम्पल्स मकले ये स्लो बट लॉन्ग लास्टिंग ये आव रेश ये बट लॉन्ग लास्टिंग ठीक है या लिबिडो आव कुमेलस या बे चीज गो हार्मोन खतरी चीज लहनिंजर क्या वन पानी किताब मज जो चीज जरूरत वो गो एंजाइम बे गई प्लाज्मा मेम्ब्रेन हार्मोन कैटालिटिकल एंजाइम्स या वट एवर एनीवेज सर डीप गो पो नर्वस सिस्टम या चैप्टरस मज सारे खो लकुट चैप्टर एनसीईआरटी अगर तुम दरबार करू ना तेल 50 मिनटन मज चैप्टर अगर तुम दरबार लोगो तो लगे ये लगे 1.5 मिनट अगर तुम छप कर बूझ असल और दिव जवाब और 50 मिनटन मज मीन वरी चैप्टर कंप्लीट कर वो तुम पानस तक ठीक है जिंदा नर्वस सिस्टम एक्टोडर्मल क्या एक्टोडर्मल मानो एक्टोडर्मल एक्टोडर्मिस बनुत एक्सेप्ट नर्वस सिस्टम पार्ट एक्टोडर्मल बाय मैंने तथ ना माइक्रोगिलिया क्या वन अत मीजोगिलिया वन कुन ठीक है अगर अत मीजोगिलिया तेल मीजोडर्मल इन ऑरिजिन गो नर्वस सिस्टम क्या इंसान सुन एक्टोडर्मल सिवाय नर्वस सिस्टम मज पार्ट एनसीईआरटी मज कहीं अलबत्ता एम्स वाले तो नीट वाले पर अत माइक्रोगिलिया ये कम पे बनमुत एम फॉर माइक्रोगिलिया एम फॉर मीजोडर्म ठीक है पक सा नर्वस सिस्टम सिंपल क्या कमन मज लोअर इनवर्टिब्रेट्सन मज ठीक है हाइड्रा हाइड्रा बोझ तमिस टेंटिकल्स हाइड्रा नर्व सेल्स क्या यम वन तलायारा यम न्यूरॉन्स ठीक है मगर यम बंच क्या न्यूरॉन वन बंच ऑफ न्यूरॉन मिलियंस बिलियंस ट्रिलियंस ऑफ न्यूरॉन तीत आफ्ताबस तीत दुनिया मज तारक तीत क्या न्यूरॉन्स इंसेक्टन मज क्या शबाश शबाश ब्रेन मगर ब्रेन अलॉन्ग विद गैंग्लिया क्या गैंग्लिया वन मे क्या गो एंटीना क्या गस कर अजी पोत अगर थोड़ा बहुत देवन सकता हूँ अगर -1 करन एंटीनल ग्लैंड यह कत मज पोर एक्सक्रीटरी अमी सोचान एनीवेज गैंग्लिया क्या ग्रुप ऑफ सेल क्या ग्रुप ऑफ सेल बॉडी ऑफ न्यूरॉन सेल बॉडी न्यूरॉन्स तक क्या वन एक्सोन सो यह ग्रुप ऑफ सेल बॉडी ऑफ न्यूरॉन अस मज गैंग्लिया एनीवेज वर्टिब्रेट मज कॉम्प्लेक्स नर्वस सिस्टम मतलब कॉम्प्लेक्स मतलब कंपोज्ड ऑफ मेनी थिंग्स एनीवेज ह्यूमन नर्वस सिस्टम परो ठीक है मे दोप अस मज गैंग्लिया पको ब्रो जो टाइपिक चीज ह्यूमन नर्वस सिस्टम कच गई न्यूरॉन्स क्या गई मे दोप गैंग्लिया अस न्यूरोगैलिया क्या न्यूरोगिलिया वनाना क्या वनान न्यूरोगिलिया समझ आवा न्यूरॉनस मतलब क्या मेन एक्साइटरी चीज क्या अगर ऐ कह चीज करना एक्साइटेशन रिलैक्स सह करना न्यूरॉन ठीक यह स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट सर्कोमियर कत स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट मसल्स नेफ्रॉन कत स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट किडनी दिमाग स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट न्यूरॉन अमिच क्या डिटेक्ट ट्रांसमिट रिसीव क्या हुआ नर्व इम्पल्स अनपढ़ एनीवेज यम हेकना डिवाइड गसित ना अगर ऐ जन 10 करोड़ न्यूरॉन बस सह 10 अवो ब्रेनस कैंसर ब्रेनस गसान ब्रेनस ट्यूमर गसान सह न्यूरोगिलियास गसान न्यूरॉन्स ट्यूमर गसान MBBS ये MBBS क्या न्यूरोगिलिया न्यूरॉन ब्रेन ट्यूमर न्यूरोगिलिया न्यूरॉन डिवाइड कैंसर कत गसान सेल करे एबनॉर्मल डिवाइड ब्रेन अवे ट्यूमर गसान ब्रेन कैंसर न्यूरोगिलियास गसान न्यूरॉन न्यूरॉन अगर 10 करोड़ न्यूरॉन 10 करोड़ केस न्यूरॉन डिवाइड कर कुन सात
क्या करान डिवाइड तम से इंटेलिजेंस बढ़ान कित कन न्यूरॉन बढ़ाने से वो तब कैसे से करते हैं? एक्सरसाइज गसान साइकिल फ्राइड एक्सरसाइज न्यूरॉन बढ़ मगर वारिया कम 10 न्यूरॉन तम से कहें न्यूरॉन यम ज्यादा न्यूरॉन आसान ज्यादा इंटेलिजेंट आइंस्टाइन से ब्रेन कोड तम ज्यादा न्यूरॉन अवे इंटेलिजेंट गो ये जन 10 न्यूरॉन 10 कह बनन ना कहें तन न्यूरोगिलिया वो यह मोर देन न्यूरॉन आसान क्या गो ज्यादा नर्वस टिश्यू कमिक बनोमुत न्यूरोना कि न्यूरोगिलिया सह ना नावे बोजमुत ना बोज कि एन सी टी मे मे स्पेशलिटी न्यूरोगिलिया क्या मोर देन न्यूरॉन कर न्यूरॉन 50-40% 60% कुछ न्यूरोगिलिया ठीक है यह डिवाइड हेकान कर क्या अवे अच्छ ब्रेन ट्यूमर गसान ठीक है ब्रेन कैंसर वगैरह कत गसान न्यूरोन गसान क्या न्यूरॉन डिवाइड यह डिवाइड कर डिवाइड कर शाबाश अमिच सपोर्ट एंड प्रोटेक्ट न्यूरॉन क्या हुच न्यूरॉन ऑलरेडी लिमिटेड ना न्यूरॉन अगर सेहत कर मा रख फंक्शनिंग गई खराब वो न्यूरॉन कुछ प्रोटेक्ट करा न्यूरो गिलिया समझ आया कम ट्यूमर कत गसान न्यूरो गिलिया जिंदा मुदवा ह्यूमन नर्वस सिस्टम वो वन अत टाइप कस टाइप गो सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या गो सेंट्रल नर्वस सिस्टम ब्या गो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या गो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जो चीज गो ब्रेन क्या ब्या गो स्पाइनल कॉर्ड क्या गो सेंट्रल नर्वस सिस्टम ऑटोनोमस क्या सॉरी मेन ब्रेन तो स्पाइनल कॉर्ड क्या ब्रेन तो स्पाइनल कॉर्ड तम पे गो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या गो यम तमिच नर्वस ना तम एक्सोन्स ते वन ठीक है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम फर्दर जो चीजन मज डिवाइड गो सेंसरी क्या गो सेंसरी अच्छा एफरेंट ते वन क्या सेंसरी माना अगर मे तन तोत लोग एम निया इन्फॉर्मेशन किन अन एम नी इन्फॉर्मेशन गो एफरेंट सेंसरी दम गो मोटर क्या गो मे दोप अथन यह कर एम निया किन एम अन इन्फॉर्मेशन एम अन अथ ना इफेरेंट समझ आवा ऐसे साउथ अफ्रीका इफेरेंट मी मामा मिया एनीवेज ठीक है समझ आवा मोटर पत फर्दर आसान जो टाइप मैंने भेजा मी पत फर्दर जो टाइप गो सोमैटिक क्या गो सोमैटिक पीएनएस दिया यार मगर कमुक टाइप मोटर ब्या गो ऑटोनॉमिक क्या गो ऑटोनॉमिक पीएनएस समझ आया सोमैटिक क्या गो यानी सीएनएस पे स्केलेटल मसलस तान इम्पल्स क्या मिसाल मे कोर यह स्केलेटल मसल स्केलेटल मसल सोरे वन चैप्टर वन आय पर स्केलेटल मसल ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम गो ये सिंपैथेटिक क्या ओत्र वो सिंपैथेटिक माना क्या गो यह कर यार मैंने क्या दपान एमरजेंसी ब्या गो मैंने पैरासिम्पैथेटिक क्या गो पैरासिम्पैथेटिक रिलैक्सड पुशन मत मिसाल सब लोग हंग तम गई तोत ये रिफ्लेक्स आर्क हंग तम गई लगे चीज पान यह आया सिग्नल कि रट यह आय ना सिग्नल गो यह मोटर दम कत ऑटो यह ना पाने यह रिलैक्सड यह सिंपैथेटिक एग्जाम ब्या गो रिलैक्सड या स्लीप सह शिंगित हार्ट बीट चलान वो रिलैक्सड कंडीशन गो ऑटो कुछ पीएनएस मोटर टाइप मोटर कुछ टाइप ऑटोनॉमिक कुछ टाइप पैरासिम्पैथेटिक चार्ट अक्स गो सोरे चैप्टर क्लियर बस कितना पी एस 3 पी एच यह लकुट चैप्टर समझा यह लकुट चैप्टर वो वला यार पक ब्रो वला जल्दी कोऑर्डिनेशन मतलब वो मे कोऑर्डिनेशन रेस्पिरेशन ब्लड सोरे कुछ कर ये ठीक है मे वो जो टाइप गो हार्मोन गलत स्पेलिंग हार्मोन एक्चुअल स्पेलिंग कि हार्मोन्स ठीक है होर आसो तो पह होर कत वन एनीवेज न्यूरल सिस्टम पाई कंपोज्ड ऑफ व्हाट न्यूरॉन्स हाइड्रास मज क्या बंच ऑफ न्यूरॉन्स इंसेक्टन मज क्या गैंग्लिया दिया यार वर्टिब्रेट्स मज ज्यादा डेवलप्ड हद अंदर वनी नेम न्यूरोगिलिया प्यूरोगिलिया मा वन अलबत्ता मे वन मे दोप सीएनएस तो पीएनएस दिया यार सीएनएस तो पीएनएस सीएनएस मज ब्रेन तो स्पाइनल कॉर्ड सीएनएस मज ब्रेन तो स्पाइनल कॉर्ड पीएनएस मज एफरेंट तो इफेरेंट ठीक है वो एफरेंट तो इफेरेंट ठीक है एफरेंट तो एफरेंट गो सेंसरी मोटर गो ये ठीक है तम पत वन मे सिंपैथेटिक तो पैरासिम्पैथेटिक ठीक है तम पत वन मे सोमैटिक न्यूरल सिस्टम तो ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम या सोमैटिक तो ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम चलो तम पत गो विसरल नर्वस सिस्टम वन बह अलग पे विसरल नर्वस सिस्टम गो क्या वह वन कुछ टाइप नर्वस सिस्टम पान विसरल नर्वस सिस्टम यह पीएनएस कुछ पार्ट कमुक यमुक पार्ट क्या विसरल नर्वस सिस्टम कमुक पार्ट पीएनएस कुछ पार्ट अत मज क्या यमन वनान इट इंक्लूड्स नर्व्स क्या फाइबर्स क्या गैंग्लिया क्या प्लेक्सस यम 4 पार्ट कमिक यह विसरल नर्वस सिस्टम मज ठीक है अमिच क्या
CNS پٮ۪ٹھ یۄس خبر چھےٚ واتان وِسرل آرگنزن تام یا وِسرل آرگنزن پٮ۪ٹھ یۄس خبر چھےٚ واتان CNS تام سُہ کٕم نٔروٕز پکناوان پتہ وِسرل آرگن کٕم گٔے ہارٹ ڈایجسٹِو سِسٹم اکھ گوٚو تِمن منٛز یہِ ٲسۍ بیٚیہِ آسٮ۪کھ یہِ وِسرل نٔرو تہِ یا سمجھ آوا زِندٕ چھُکھا کُنہِ وۄنۍ پرو نیوٗرانُک سٹرکچر پرو بہٕ چھُس وَنان یہِ چھُ بوٚڑ چیپٹر اَتھ منٛز چھِنہٕ ڈِسآرڈر تہِ پرٕنۍ کِہینۍ یہِ چھُ لۄکُٹ چیپٹر اَوے کر کارپوریٹ جلدی مۄکلاوو نیوٗرانُک سٹرکچر پرو وٕچھ سا نیوٗرانُک سٹرکچر کیُتھ چھُ ٹایم بچاونہٕ خٲطرٕ کرو ییٚتہِ پٮ۪ٹھ وَل برونٛٹھ خراب بَنان بہٕ تھوٚکُس یَتھ وَنان سیل باڈی کیٛاہ وَنان سیل باڈی منٛز چھا سایٹوپلازم اہن حظ نیوٗکلِیس چھُ سا سیل آرگنیل چھِ اَتٮ۪تھ یِوان آ گوٚو سیل باڈی منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھُ لیکھٕ بہٕ تِم ڈایریکٹلی وۄنۍ چانہِ یہِ کٔمۍ سٕنٛز کاپی میٖران کٔمۍ سٕنٛدِ موٗجوٗب لیکھو سایٹوپلازم چھا اہن حظ نیوٗکلِیس چھا نیوٗکلِیس تہِ چھُ ٹِپِکل سیل آرگنیل تہِ چھا یعنی مایٹو تہِ آسہِ اَتٮ۪ن سینٹریول آسہِ نہٕ اَتٮ۪ن تلوان کیٛازِ آسہِ نہٕ سینٹریول شاباش کُمیلس ووٚن مےٚ اوترٕ سینٹریول کیٛاہ کران سیل ڈِوِجن کُس کرناوان مایٹوسِس میوسِس کُس کرناوان نیوٗران چھُنہٕ ڈِوایڈے کران اَتھ منٛز کیٛازِ آسہِ سیل سینٹریول گوٚو أتی کِلیر پکھ سا تَمہِ پتہٕ گوٚو سیل باڈی پٮ۪ٹھ چھِ نیران نِکۍ نِکۍ وال کیٛاہ چھِ نیران یہِ چھا سیل باڈی کُمیا یہِ کیٛاہ چھِ سیل باڈی اَتہِ پٮ۪ٹھ کیٛاہ درٛاے نِکۍ نِکۍ یِمن وَنان ڈینڈران کیٛاہ وَنان ڈینڈرانن نیران فٔردر وال تِمن وَنان ڈینڈرایٹ کیٛاہ وَنان ڈینڈرایٹ NCERT لیوٗکھمُت ٹھیٖک چھا یِم چھِ آسان شاٹ کیٛاہ چھِ آسان برانچِڈ چھِ آسان ییٚمہِ پٮ۪ٹھ چھِ اِمپلس گژھان ٹُوٲڈٕز سیل باڈی یہِ چھِ کُنہِ أنۍ کُنہِ پٮ۪ٹھ آیہِ اِمپلس سۄ کٔمۍ رٔٹ گۄڈٕ ڈینڈران پتہٕ کٔمِس دِژٕن ایٚگزیکٹلی أمۍ کٔمِس دِژ سیل باڈی أمۍ رٔٹا اِنفارمیشن کِنہٕ أمۍ دِژ أمۍ رٔٹ گۄڈٕ پتہٕ دی فٔردر ایٚگزان ٹٔرمِنل پکھ سا اَتھ منٛز چھِ آسان کیٚنٛہہ گرینیوٗلز کیٛاہ آسان تِمن وَنان نِسٕز گرینیوٗلز کیٛاہ وَنان نِسٕز گرینیوٗلز کیٛاہ وَنان یِم کیٛاہ چھِ آسان یِم چھِ آسان گرینیوٗلر سٹرکچر کامن سینس اَتھ منٛز یہِ چھُ سیل باڈی منٛز تہِ تہٕ یَتھ منٛز تہِ نِسٕز گرینیوٗلز لبکھ ژٕ ڈینڈرایٹس منٛز تہِ تہٕ سیل باڈی منٛز تہِ تھوٚوتھا یاد اَتھ منٛز چھُ آسان ایٚگزانس منٛز چھنہٕ آسان نِسٕز گرینیوٗلز بیاکھ کَتھ اَتھ منٛز چھُ رف اینڈوپلازمِک ریٹِکیوٗلم آسان اگر رف اینڈوپلازمِک ریٹِکیوٗلم چھُ کُمہِ رایبوزوم آسان آسان سموٗتھس پٮ۪ٹھ تیٚلہِ آسان یِم پروٹیٖن بَناوان سمجھ آوا پکھ سا بۄن کُن یُس یہِ سٹرکچر چھُنہ اَتھ یِوان اَتھ وَنان ایٚگزان کیٛاہ وَنان ایٚگزان کیٛاہ کٲم کران یہِ چھُ اِمپلس نِوان یہِ چھا ٹُوٲڈٕز سیل باڈی نِوان کِنہٕ اوے فرام سیل باڈی یہِ چھُنہ ڈینڈرانن یہِ نی پتہٕ ٹٔرمِنس پٮ۪ٹھ ٹھیٖک چھا یہِ چھُ اِفرنٹ فایبر تیٚلہِ اِفرنٹ اِن نیچر ہُہ چھُ ایفرنٹ یہِ اوس رٹان ڈینڈرایٹ چھُ ایفرنٹ یہِ چھُ اِفرنٹ اِن نیچر دوٚیِم کَتھ یہِ چھُ ڈِسٹل اینڈ چھُنہ اَتھ چھا برانچ آسان چھِنہ تِم چھِ آسان ببل ہی کیٛاہ آسان یِمن وَنان ساینیپٹِک نوب کیٛاہ وَنان ساینیپٹِک نوب اَتھ منٛز کیٛاہ وٕچھو ساینیٹِک نوبس مُتعلِق وٕچھو وَنہٕ بہٕ تھوڑا بہت یُس یہِ ساینیپٹِک نوب چھُنہ یہِ کَتہِ چھُ کُمیا ایٚگزان ٹٔرمِنلس منٛز یُس یہِ ساینیپٹِک نوب چھُ اَتھ منٛز چھِ آسان ساینیپٹِک ویسِکلز کیٛاہ ساینیپٹِک تِمن منٛز چھُ آسان نیوٗرو ٹرانسمِٹر یُس مےٚ ٲدۍ پَرٕ کَتھ منٛز پَرنٲو مَسل کنٹریکشن منٛز اَتھ منٛز چھُ آسان نیوٗرو ٹرانسمِٹر اَتھ منٛز چھِ خبر ڈِفرنٹ ٹایپٕکۍ نیوٗرو ٹرانسمِٹر اکھ چھُ مِثال ایسِٹایل کولین ACU ٹھیٖک چھا ایسِٹایل کولین روٗدا یاد سمجھ آوا یاد ٹایپٕس آف نیوٗرانٕز یہِ تہِ چھُنہٕ NCERT منٛز نہ یہِ چھُ شاید یہِ چھُ NCERT منٛز ٹایپٕس آف نیوٗرانٕز کیٛاہ نیوٗرانس چھِ بہٕ مےٚ ژور ٹایپ کۭتیاہ ترٛےٚ چھِ NCERT منٛز ژوٗر یِم چھِ گۄڈٕنیُک نیوٗران گوٚو ملٹی پولر نیوٗران کیٛاہ گوٚو ملٹی پولر نیوٗران کیٛاہ گوٚو اَتھ منٛز آسان ڈینڈرایٹ واریاہ یہِ چھا سیل باڈی مگر ڈینڈرایٹ کۭتیاہ کُمہِ اَتھ کۭتیاہ ڈینڈرایٹ تراوان 1 2 3 یہِ گٔے ملٹی پولر نیوٗران یہِ کَتہِ چھُ یِوان لَبنہٕ سیرِبرل کوٹیکسس منٛز کَتٮ۪ن دٮ۪ماغس منٛز چھُ حِصہٕ اَتھ منٛز سیرِبرل کوٹیکس کیٛاہ تَتٮ۪ن کُس نیوٗران چھُ ملٹی پولر نیوٗران ایٚگزان کۭتیاہ آسنَس ایٚگزان چھُس اَکوے ییٚمہِ سٕنٛدِ موٗجوٗب وَنہٕ بہٕ بیٚیہِ یِمن رَزن چھِ وَنان ڈینڈرایٹ کیٛاہ وَنان یَتھ وَنان ایٚگزان یَتھ وَنان سیل باڈی سمجھ آوا یَتھ کۭتیاہ ایٚگزان اَکوے یَتھ کۭتیاہ ڈینڈرایٹ واریاہ زیادٕ یَتھ وَنان ملٹی پولر نیوٗران ٹھیٖک چھا دوٚیِم گوٚو باے پولر نیوٗران کیٛاہ گوٚو یَتھ چھُ کٔژٕ ڈینڈرایٹ چھِ یَتھ سِنگل ڈینڈرایٹ چھُ اَکوے چھِ نٔرو سِنگل ڈینڈرایٹ تہِ سِنگل یہِ چھُ ڈینڈرایٹ گوٚو ایٚگزان تہِ سِنگل ڈینڈرایٹ سِنگل ایٚگزان تیٚلہِ ؤنِو مےٚ أمِس کٔژ کامہِ آسان أمِس آسہِ اَکٕے کٲم أچھ ہٕنٛز ریٹینا اورٕ أنِو تہٕ دِتُن دٮ۪ماغس ماز باغ کوٚرُن اَکوے أمِس چھَنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ کٲمٕے کیٛاہ چھَنہ یَتھ چھِ أمِس واریاہ کٲم أمِس چھِنہٕ دٔچھُن تہِ نَژُن کھووُر تہِ نَژُن یِتھ کٔنۍ تِتھ کٔنۍ تِتھ کٔنۍ تِتھ کٔنۍ تُم پی أچھ چھِ اَکٕے کٲم سِگنل رٔٹ تہٕ کھٲج دٮ۪ماغس باے پولر نیوٗران یا سمجھ آوا بیٚیہِ کَتٮ۪ن آسہِ تراوان بیٚیہِ کَتھ آرگنس منٛز آسہِ اکھ گوٚو آیَس منٛز بیٚیہِ کَتٮ۪ن آسہِ شاباش لَبہٕ ژےٚ کۭژاہ MBBS تَگی پَکیا اکھ گوٚو أچھِ منٛز بیٚیہِ کَتھ منٛز آسہِ کَنو منٛز نہ کَنس چھِ 2 کامہِ اکھ گٔے ہِیرِنٛگ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ کَنس آسان کٲم بیلَنس آف دَ باڈی کَنس منٛز چھِ آسان نِکۍ نِکۍ کَنہِ کیٛاہ آسان
ژےٚ چھے پاے ایٚکسلیٹر چھُ وٕچھمُت اگر بہٕ ایٚکسلیٹرس پٮ۪ٹھ سیٖر تھاو سُہ کیاہ پَکہِ یِتھٕے کٔنۍ چھِ آسان کَنَس منٛز اکھ میمبرین تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ آسان کَنہِ ییٚلہِ یِم کَنہِ تھوٚد وۄتھان نا باڈی چھِنہٕ بیلَنس گژھان ییٚلہِ ژٕ اُکنَس بِہِتھ چھُکھ نا مےٚ کیاہ چھِ کَنہِ تَتھ پٮ۪ٹھ پریس کٔرِتھ یہِ چھِ کَنَس أنٛدرٕ کَنۍ آسان کَنَس چھِ یہِ چھِ ایٚکٕسٹرنل لییر یہِ چھِ 10% اَصلی کَن چھِ أنٛدرٕ کِنۍ یہِ چھِ پِناوان یہِ چھےٚ پَیی کیاہ چھُ کران کیاہ ڈاکٹر ووٚنُکھ یہِ چھِ بیسِک بَیالجی یَتھ کیاہ وَنان یَتھ یہِ چھِ پِنا یَتھ وَنان پِنا یہِ چھِ اَصلی میملزن ہٕنٛز کیریکٹرسٹِک فیٖچر اَصلی کَن چھِ أنٛدرٕ کَنۍ کَن آوے وَلا مےٚ چھُنہٕ سیلبَسس منٛز کِہینۍ کَن آوے کَنُک أکِس چھِ کوٚڑ ووٚڑ کَن أکِس چھِ کَن یہِ نہ چھُنہٕ ژےٚ پَرُن یہِ چھُ ایڈِشنل لیکھِتھ یَتھ چھُ مےٚ لیوٗکھمُت نوٹ اِن نیٖٹ ژٕ ما کھوژ أکیاہ چھُنہٕ سینس آرگنز نو اگر البتہ ایمزُک اگر ژےٚ پیپر چھُ دیُن ژےٚ چھُ یہِ ٹاپِک پَرُن تَتھ چھُ مےٚ لیوٗکھمُت نوٹ اِن نیٖٹ سیلبس تاکہِ ژٕ میٲنۍ نوٹٕس کھولکھ ژٕ کَنفیوٗز پَکو برونٛٹھ یوٗنِپولر نیوٗران مےٚ چھِنہ ییٚتی پاے کُس چھُ مےٚ چھِ نوٹٕس لیکھمٕتۍ تَمہِ حِسابہٕ یُس ایمزُک میٹیٖریل آسہِ سُہ بَنہِ سُہ ہیٚکہِ تَمہِ منٛز ایمٕز تہِ کٔرِتھ مےٚ چھُ سورُے اینی ویز یوٗنِپولر نیوٗران کیاہ گوٚو ییٚمِس نہٕ ژٕ ڈینڈرایٹٕے آسہِ یہِ دی اورَے یٲژ سینسیشن اورٕ رَٹہِ نہ یہِ چھُ آسان ایمبریوس منٛز اگر ایمبریوس بَچَس اَوے ژےٚ چھِ ایمبریوس منٛز کیٚنٛہہ یاد ژٕ کیاہ اوسُکھ تَتہِ کران نہ خۄدا چھی ماجہِ ہِنٛدِ منٛز ژےٚ چھِ یاد کیاہ اوسُکھ کران اَسہِ کیازِ نہٕ یاد کیازِ کہِ اَسہِ کٕم نیوٗران ٲسۍ تَمہِ وِزِ یوٗنِپولر نیوٗران ژٕ اوسُکھ نہٕ اورٕ رَٹٲنی کینٛہہ ژٕ اوسُکھ یورے یوت دِوان سَمجھ آوا بیٚیہِ گوٚو سیٖڈو نیوٗران کیاہ گوٚو سیٖڈو نیوٗران ہے یہِ ما وَنیا یہِ ما وَن اَجی کھران یہِ چھُکھ نا پَران مَس مَس سانہِ مَس بیٚیہِ مٔجۍ دِماژ ژےٚ نیرٕ اَتھ وَنان گاڈ آف گیپٕس دَپان ییٚلہِ بہٕ آسہٕ مذہبَس خِلاف بہٕ مُسلمان یہِ زَن ووٚنمَے وۄنۍ گاڈ آف گیپٕس ویلہِ سُہ کیاہ دَپان یُتھُے برونٛٹھ ٲسۍ نا گرٛیٖک ترٛٹھ ٲسۍ پٮ۪وان تِم کیاہ وَنان یِژھن کٔمۍ تانۍ زُوسَن پُیسَن کٔمۍ تانۍ دیوتاہَن پَتہٕ گوٚو تھوڑا بہت ٹایم پَتہٕ ووٚن یہِ چھُ خۄدا یہِ چھُ یِوان ہُتھ کٔنۍ گژھان اِلیکٹرٛان چھِ رَب وَب گژھان چارٕج چھِ بَنان تہٕ پیوٚو یِتھَے کٔنۍ یُس سُہ فِنومِنا آسہِ وٕنہِ ما چھےٚ پاے مِثال مَرنہٕ پَتہٕ کیاہ گژھِ أسۍ چھِ وَنان اَتہِ چھِ خۄداے وۄنۍ گٔے کینٛہہ ٹایم پَتہٕ ما کَرِ ساینَس تہِ ڈِسکَوَر أرٕتھ ٲسۍ وَنان یہِ چھِ أڑۍ ٲسۍ وَنان یہِ چھِ خۄداے سُنٛد غضب وَضب پَتہٕ ووٚن اَسہِ ٹیکٹرٛانِک پٕلیٹ گاڈ آف گیپٕس اینی ویز یَتھ منٛز کیاہ چھِ یَتھ منٛز چھِ ڈینڈران تہٕ ایٚگزان آسان أکسٕے ایٚکسَس پٮ۪ٹھ ٹھیٖک چھا یا سَمجھ آوا اَمِچ کٲم کیاہ چھِ یہِ کَتٮ۪ن چھِ آسان یہِ چھِ آسان ڈی آر جی یَس منٛز کیاہ سپاینَل کاڈَس منٛز ٹھیٖک چھا یہِ چھُنہٕ نیوٗران کینٛہہ مگر کوٗشِش چھُ کران بہٕ بَنہٕ نیوٗران سپاینَل کاڈ چھُنہ اَتھ منٛز چھِنہٕ پوٗرٕ نیوٗران یہِ چھِ سپاینَل کاڈَس پَنُن نیوٗران سیٖڈو نیوٗران ٹھیٖک چھا یَتھ منٛز چھِ سیل باڈی تہِ سِنگل ڈینڈرایٹ سِنگل ایٚگزان ٹھیٖک چھا آ ایٚگزیکٹلی پَکو برونٛٹھ ٹایپٕس آف ایٚگزان وٕچھو ایٚگزان کیٛاہ گوٚو یا سیل باڈی ڈِسٹل پاٹ کیٛاہ گوٚو نا ایٚگزان گوٚو نا ڈِسٹل پاٹ یہِ گوٚو سیل گٔے ڈِسٹل پاٹ ہے زِندَے چھُوا ایٚگزانٕکۍ پاٹ پَروا نہ وۄنۍ یہِ ہُہ وۄنۍ یارٕ آینَسٹاین تہِ اوس یہِ کیٛاہ تام خۄدایَس مان خۄدایا چھِ دیر اِز نو ڈاوُٹ دیر اِز اَ گاڈ صحیح تہِ نہ کینٛہہ تَمہِ علاوٕ تہِ چھِ سۄ چھِ واریاہ لِمِٹِڈ اگر ژٕ مےٚ تھوڑا مےٚ لَگہِ کٔژ بَجے بہٕ کَرٕ أڑِس گٲنٛٹَس پٮ۪ٹھ اَتھ پٮ۪ٹھ کَتھ خۄدایا کیٛاہ چھُ خۄداے آسنہٕ سۭتۍ چھِ واریاہ کینٛہہ چیٖز گژھان ایٖزی سَمجھاوٕنۍ کیٛاہ ژےٚ ووٚنَے مےٚ مۄکَر ٹایم گژھِ زیادٕ واریاہ چیٖز چھِ ایٖزی گژھان اینی ویز أسۍ پَکو برونٛٹھ یہِ چھِ ایٚگزان یا واریاہ بوٗزِ یہِ ٹاپِک سَمٕجھ آیہِ چَپٹَر گوٚو آسان یہِ آیہِ نہٕ سَمٕجھ پرٛابلِم گژھِ یہِ سَمٕجھ نہٕ پَتہٕ وَنَے ژےٚ بہٕ چِٹھۍ اَکھ ژٕ ہٮ۪کَکھ پَتہٕ ڈایگنوز تہِ تٔمِس دِتھ أمِس چھا پرٛابلِم کِنہٕ وارٕ بوٗزِ یہِ چھِ ایٚگزان اَتھ منٛز چھِ آسان بٲے دٔچھِنۍ یہِ چھُ مایلِنیٹِڈ اَتھ چھِ زٕ ٹایپ مایلِنیٹِڈ تہٕ نان مایلِنیٹِڈ یَتھ چھِ آسان بٲے سیل یَپٲرۍ کیٛاہ آسان اَتھ وَنان شُوان سیل کیٛاہ وَنان شُوان سیل یَتھ وَنان شُوان یُس مایلِنیٹِڈ چھُنہ آسان اَتھ منٛز چھِ آسان شُوان سیل پرٛیزَنٹ کیٛاہ یَتھ چھِ آسان شیٖتھ اَکھ لَگٲیِتھ کیٛاہ وَنان اَتھ وَنان مایلِن اَمہِ پَتہٕ ہاوَے مِسٹِسِزٕم بَیالجی ہٕنٛز مایلِن شیٖت چھُسا اَہن حظ جِناب مایلِن شیٖت چھُس بیٚیہِ کیاہ چھُس یُس مایلِن شیٖتَس درمیان جاے چھےٚ مگر ییٚلہِ مایلِن شیٖت آسہِ پرٛیزَنٹ یُس دۄن مایلِن شیٖتَن درمیان جاے چھِ اَتھ وَنان نوڈ آف رَنویٖر کیٛاہ وَنان ٹھیٖک چھا رَنویٖر کپوٗرُن نوڈ اَتھ وَنان نوڈ آف رَنویٖر یہِ چھُ پرٛیزَنٹ سَمٕجھ آوا چلو ٹھیٖک تَمہِ پَتہٕ اہن حظ کیٛاہ وَنان یَپٲرۍ اوس ہمساے کٔشیٖرِ بَسان گۄڈٕ اوس سُہ ییٚتی سُہ اوس کانٛدرُن نیٚچوٗ پَتہٕ ووت أمِس بِچارَس ڈانٕس اِنڈیا ڈانسَس منٛز گوٚو سُہ پَتہٕ گوٚو سُہ تھوڑا بہت ہِٹ سۭتی واریاہ وٕزیا شُوان سیل چھا ییٚتٮ۪ن پرٛیزَنٹ یا شُوان سیلَس چھِ آسان نیوٗکلِیَس تہِ باے دَ وے ہیٚکہِ تہِ ٲسِتھ ہیٚکہِ تہِ نہٕ ٲسِتھ ٹھیٖک چھا یہِ
شوٗوَن سٮ۪ل چھےٚ سا نان مایلِن شیٖت چھُ سا مایلِن شیٖت چھُ سا نہ ییٚلہِ نہٕ مایلِن شیٖتٕے چھُ نوڈ آف رَنویٖر آسہِ نہٕ ہمیشہِ تھاوَکھ یاد نان مایلِنیٹڈ چھُنہٕ نوڈ آف رَنویٖر آسان کِہیٖنۍ تہِ دوٚیِم کَتھ کیٛاہ وٕچھو نا وٕنی مَہ ٹٮ۪نشَن سالٹیشَن چھِ فِزِکسَس منٛز پَران کَتھ منٛز چَپٹَرَس منٛز کَتھ چَپٹَرَس منٛز فلوٗڈ ڈاینامِکٕس اینی ویز مایلِن شیٖتٕچ کٲم وٕچھو گۄڈٕ اگر مایلِن شیٖتٕچ کٲم یی سَمٕجھ تیٚلہِ کٔمِچ کٲم یی سَمٕجھ نوڈ آف رَنویٖرٕچ وارٕ بوٗز اَمِچ کیٛاہ کٲم چھِ یہِ چھےٚ فاسفولِپِڈ کیٛاہ چھےٚ فاسفولِپِڈ لیَر کیٛاہ چھےٚ مےٚ وَن تہٕ فاسفولِپِڈ لیَر چھےٚ اِنسُلیٹَر کِنہٕ کَنڈَکٹَر پانَے وۄنۍ ژٕ جلدی آسہِ اِنسُلیٹَر اَمہِ منٛز اَمہِ نٮ۪بَر نیرِ نہٕ اِلیکٹرٛسِٹی تار چھِنہ لٲگِتھ تارِ کیٛاہ نیٚبرٕ کِنۍ لٲگِتھ ننٛگہٕ تار پَکنایا زیادٕ اَصٕل اِلیکٹرٛسِٹی کِنہٕ کَوٲڈ تار کَوٲڈ تار غلط ما چھُس وَنان اَتھ کیٛاہ چھِ اَتھ تارِ لگٲیِتھ کَوَر یہِ چھُ بیٚیہِ اِنسُلیٹَر میٛانہِ اگر بہٕ مایلِن چھِ تہٕ اَتھ لَگہِ مےٚ لَگہِ نہٕ گرٛیٖن یَتھ اگر بہٕ اَتھ لَگہِ مےٚ گرٛیٖن لٔگِتھ سَمٕجھ آو یَتھ ما چھِ کَورٕے سَمٕجھ آیا اَیَن ہٮ۪کہِ نا اَمہِ منٛز پاس گٔژھِتھ کَتہِ ہٮ۪کہِ تَتھ کَوَر چھِنہ لگٲیِتھ تہِ کیٛازِ گُپَن اَیَنٕز ہٮ۪کَن نہٕ اَمہِ منٛز پاس کَمِچ کَتھ چھُس بہٕ کَران مایلِن شیٖتٕچ ییٚلہِ مایلِن شیٖت چھُ نیوٗرو ٹرٛانسمِٹَر چھا اَسہِ چھِ دَپان نیوٗرو ٹرٛانسمِٹَر چھا نوڈ آف رَنویٖر چھا مایلِن شیٖت برونٛٹھ وَنو بہٕ تۄہہِ یُس یہِ شِوانشَل چھِنہ یہِ چھِ نیوٗروگِلیا بَناوان کُس بَناوان وٲحِد چیٖز یُس نیوٗروگِلیا بَناوان چھُ سَمٕجھ آوا اَکھ سَمٕجھ یَتھ منٛز چھا مایلِن شیٖت لگٲیِتھ بٲے میٛانہِ یَپٲرۍ آیا اِلیکٹرٛسِٹی یَپٲرۍ چھِ یہِ کَرِ جَمپِنٛگ موٗمٮ۪نٛٹ اِلیکٹرٛسِٹی گژھِ ہا تیز کَنڈَکٹ کِنہٕ لوٚت یَتھ وَنان سالٹیشَن کیٛاہ وَنان سالٹیشَن گٔے ییٚلہِ کَنڈَکشَن گژھِ جَمپ کُم اَصٕل نیوٗران کُس چھُ مایلِنیٹٕڈ یہِ کَتٮ۪ن لاگہٕ بہٕ یہِ لاگہٕ بہٕ سٕپاینَل کاڈَس منٛز یہِ لاگہٕ بہٕ دٮ۪ماغَس منٛز ییٚتٮ۪ن چھَنہٕ مےٚ ضوٚرَتھ دٮ۪ماغَس منٛز چھےٚ مےٚ کُیِک موٗمٮ۪نٛٹ ضوٚرَتھ مےٚ چھِ کَتھ کَرٕنۍ کُیِک گژھِ گژھُن مےٚ چھُ سونٛچُن یہِ گژھِ کُیِک گژھُن مےٚ چھِ رِفلٮ۪کٕس ایٚکشَن کَرُن یہِ گژھِ کُیِک گژھُن چَک چھُنہ تَگان حرام زادٕکۍ گے اَن پَڑھ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ یِمَن اینی ویز کانٹَم فِزِکِسٹ اَشٹوَکر زانان ژٕ اَشٹوَکر تٔمِس اوس 8 جایَن باڈی بینٛڈ کیٛاہ اوسُس توتہِ اوسُس جَنکَس نِش ژَلان اَتہِ ٲسۍ عٲلِم بِہِتھ تِمو ترٛوو أمِس اَسُن سورُے اَشٹوَکر زانان تُہۍ ما چھُو پَرٲنی بٔڑ پرٛابلِم ییٚمِس وَنان اَشٹوَکر أمِس اوس 8 جایَن باڈی پٮ۪ٹھ بینٛڈ پَتہٕ پٔرِو تٔمِس فِلاسفی ییٚکیٛاہ تۄہہِ تہِ ترٛوو اَسُن ماشاء اَصٕل حظ چھِ پَکہٕ وۄنۍ وَلہٕ وٕچھا یہِ مایلِنیٹٕڈ نٔرٕو کَتٮ۪تھ سۄ چھِ آسان کرٛینِیَلَس منٛز کیٛاہ بیٚیہِ چھِ آسان یہِ سٕپاینَل یَتھ منٛز ٹھیٖک چھا مےٚ دوٚپ نہ اَتٮ۪ن چھِ زیادٕ یہِ ضوٚرَتھ کرٛینِیَلَس تہٕ یَتھ منٛز یہِ کَتٮ۪ن چھِ آسان یہِ چھِ سومیٹِک تہٕ آٹونامِک نٔروَس سِسٹَمَس منٛز پَکھ سا برونٛٹھ یہِ چھےٚ سالٹیشَن کَران ٹھیٖک چھا یہِ چھےٚ پُور کَنڈَکشَن کَران مۄکلیوا یہِ تہِ پَکوا برونٛٹھ آلیگو ڈٮ۪نڈروسایٹ چھُنہٕ سیلبَسَس منٛز کینٛہہ کَرٕ بہٕ سِکِپ جَنریشَن اینٛڈ کَنڈَکشَن اِمپَلس ٹھیٖک چھا کیٛاہ چھِ نا باے مےٚ شُکریہ بٔرٕتھ مارٕک جَنریشَن اینٛڈ چٲنۍ زَنان وٕچھ مےٚ راتھ تٔمِس آو چھُے چٲنۍ زَنان ییٚتٮ۪ن اینی ویز دَپان جَنریشَن اینٛڈ کَنڈَکشَن آف اِمپَلس کیٛاہ ہے تُلایا برونٛٹھ پَکھ تَوَے ما تۄہہِ کَر سٕنٛز بَلاے جَنریشَن اینٛڈ کَنڈَکشَن آف اِمپَلس وٕچھ سا کیٛاہ چھُ کَرُن وۄنۍ چھِ آسان اَکھ اِمپاٹَنٹ ٹاپِک اینی ویز یۄس یہِ ایٚگزونٕچ یہِ چھےٚ نہ اَتھ وَنان ایٚگزولیما کیٛاہ ایٚگزونٕچ پٕلازما میمبرین کیٛاہ وَنان ایٚگزولیما اَتھ یُس سایٹوپلازم چھُ وَنان اَتھ وَنان ایٚگزوپلازم کیٛاہ وَنان یور تام آوا سَمٕجھ چلو ٹھیٖک جَنریشَن چھُس بیٚچھناوان کَنڈَکشَن آف یہِ کیٛاہ چھِ ژٕ مان یہِ چھَس پٕلازما میمبرین کَمِچ ایٚگزونٕچ یہِ آسہِ ہا فاسفولِپِڈ بایلیر یہِ آسہِ نا ماز برٛونٛہہ گژھِ ہا پرٛوٹیٖن یہِ کیٛاہ بَناوان بہٕ ایٚگزو یہِ کَمِچ پٕلازما میمبرین چھِ ما ٹٮ۪نشَنا گژھِ یِمَن یَتھ منٛز حظ چھِ ایٚڈِشنَل واریاہ چھِ نیوٗرو اینیٹمی اَتھ منٛز حظ چھِ پویٹرٛی تہِ منٛزٕ ہو سکتا سۄ چھِ کَنڈَکشَن ژےٚ آسہِ یوت پَرُن ژٕ پَرناوٕ بہٕ تیوٗتاہ این سی آر ٹی مےٚ چھِ نِمٕتۍ چۄیہِ خٲطرٕ یہِ چھِ تِمَن خٲطرٕ لیکھِتھ یِم پَرَن وٲلۍ چھِنہ یہِ چھِ رِسٲرٕچ ہٮ۪کہٕ بہٕ پَبلِش تہِ کٔرِتھ تَتھ چھِ محنت لٔجمٕژ مۄنٛڈا بہٕ چھُس
कथा यी करन मेहनत करन यी गस सोरा तज मेहनत लजम पता छ रेडिएशन नेरा किता पॉक्सा हमेशा थवक याद ये मेम्ब्रेन अंदरम सरफेस कन मेम्ब्रेन नेब्रिम सरफेस पता ये मेम्ब्रेन अच्छा मेम्ब्रेन के अंदर ये बनो मैं यित कन ये बनो मुझे भी लगा एग्जाम का ये वना बह एक्सोप्लाज्म यमन दोन क्या वन एक्सो लिमा हमेशा थवक याद क्या थवक याद सेल मज हमेशा ज्यादा सोडियम पोटेशियम यह इंटरसेल्युलर क्या इंटरसेल्युलर यानी सेल मज ये सेल मज आक ना सेल मज क्या ज्यादा पोटेशियम सेल नेबर हमेशा एक्स्ट्रा सेल्युलर तया सेल नेबर कन हमेशा ज्यादा क्या सोडियम क्या वन मैं सेल मज क्या ज्यादा पोटेशियम कुड़ी छे पाई कमिश वना कुड़ी क्या गो कूर कत आसान गरस मज गो पोटेशियम हमेशा कत सोडियम गो लड़का कत हमेशा गर नेबर कन योर तन समझ इस फ्लूड नेबर कन ये वन ECF क्या वन एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूड क्या ट्रू या फॉल्स पोटेशियम एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूडस ट्रू या फॉल्स सोडियम एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूडस ट्रू या फॉल्स कौन सोडियम एक एक्स्ट्रा अक्स जाए सोडियम कत सेल नेबर एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूड कत नेबर आवा इंटरसेल्युलर वन विज वार इंटरसेल मज सही पिंग देर आए दुरुस्त सेल मज जो टाइपिक चैनल अगर सोडियम चैनल्स क्या गए बह गए पोटेशियम चैनल्स क्या गए मे वन तो अगर बह पोटेशियम नेबर कड़ अगर बह पोटेशियम नेबर मे क्या गो चार्ज कुछ चार्ज गो कम क्या तलाया यार सपार हो एनाटॉमी में यह कंसेप्चुअल अगर बह पॉजिटिव चार्ज अगर पॉजिटिव चार्ज इलम पर थप कर पॉजिटिव चार्ज द्रा नेबर सेल मज अंदर क्या जान वापस पॉजिटिव चार्ज द्राव सेल मज अंदर क्या जान नेगेटिव क्या पॉजिटिव द्रा पॉजिटिव ही जान ना कि गलत मैं सुना हता मैं गई अच्छा जिस चीज की कमी हुई वही लाएंगे एग्जैक्टली भाई ठीक ठीक हो गई 90 एमएस आ गई सच्ची कूर समा कर लड़का से कर कोरे प्रेफर त्रे पोटेशियम द्रा नेबर अंदर क्या जान सोडियम जाना वही गुकस चैनल बॉडी में गई सोडियम चैनल ब्या क्या मे वन ये क्या कर ना सोडियम आउटसाइड टू इनसाइड कि इनसाइड टू आउटसाइड सोडियम आउटसाइड टू इनसाइड क्या सोडियम आउटसाइड यह कंसेप्चुअल टॉपिक पर NCERT ना समझ पत वुक ना यार ये क्या सोडियम नेबर ये क्या यह समझ मे पाई सोडियम क्या आउटसाइड टू इनसाइड यार व्हाट अबाउट पोटेशियम इनसाइड आउटसाइड पोटेशियम ऑलरेडी इनसाइड चल तेल मे ये एक्सोप्लाज्म पे ECF कुन नुन हुच में ECF पे एक्सोप्लाज्मस कुन सांडुन योर तन कत मे वन सोडियम तो पोटेशियम मॉलिक्यूलर वेट सेम कि डिफरेंट सेम नहीं मॉलिक्यूलर वेट डिफरेंट एटॉमिक नंबर डिफरेंट 19-20 वन 19-20 लिनाक ना वारा फरक का सोडियम पीरियोडिक टेबल ये पागल 19-20 उन एटॉमिक नंबर ही हुन की ना एटॉमिक नंबर तो ये पीरियोडिक टेबल मालक शोर ज्यादा पागल कस खड़ा वच सोडियम का पोटेशियम बन गए पोटेशियम वो सॉरी वारा फरक आसमान थुत कई कोरमुत ग्रुप वाइज कोरमुत वोरमुत मे लिना करब या चा ट्रिक एनीवेज कोई मचा वजन अला अगर मैं वन सोडियम अख सेकंड आ यार ला छप कर अगर मैं वन 3 सोडियम कड बोर्ड को सोडियम किन पोटेशियम 3 सोडियम कड अख सेकंड असन पता बोर्ड सोडियम किन पोटेशियम गोब छ वजन छ वैल्यू का ज्यादा सोडियम मतलब कत आए मन या बोर्ड एलिमेंट या बाकी ये टॉपिक स्किप खुला है अगर ज्यादा सोडियम छ ज्यादा एलिमेंटस किन फजूल सब पोटेशियम मैं कड सोडियम ने 3 सोडियम नेबर बह जाना वन 3 पोटेशियम किन 3 खुद ज्यादा किन 3 खुद कम क्या वन कसम नोकिया 3 नोकिया सोडियम गो N गो सोडियम कस सोडियम आउट नेरा 3 हमेशा थवा क्या 3 सोडियम आउट 3 सोडियम आउट कस पोटेशियम अंदर आसान 2 पोटेशियम इन
क्या थूस याद 3 potassium out 2 potassium in ठीक बैका वन सोडियमुक एफ्लक्स गसा एफ्लक्स माना बाहर निकलना बैका वन पोटेशियमुक इनफ्लक्स गसा अंदर पोटेशियम अंदर गसा जिंदे का सोडियम 3 ATP खेवान क्या खेवान 3 ATP अक सेकंड अके ATP से 3 सोडियम नेबर नेरा ठीक अके ATP से 2 सोडियम अंदर आसा क्या वन में potassium अंदर आसान 2 पोटेशियम अंदर आसा गो सोडियम कस राय नेबर 3 कथ मज एक्सोप्लाज्म पे ECF मज ICF अक ATP पे खर्चावन कस पोटेशियम से अंदर ज कति पे कोर अब बाहर से अंदर ECF पे एक्सोप्लाज्म मज अक ATP लगे आते मैं खर्चे 5 ATP वन सा कस सोडियम सा कस पोटेशियम सा नीटुक सवाल जाशुरा तूने एक क्या 50 ATP मैंने खर्चाए जानू एक ATP के पे 2 निकलते हैं वह मता कर यूनिटरी मेथड में मता सो द आंसर था गाते आगे पाका में से बुलाए पॉक्स यारा 100/100 1.5 हाथ पोटेशियम 1.5 हाथ सोडियम हाथ पोटेशियम एनीवेज वही तो बोला मैंने सही जनाब वन छु मे वानुन मे क्या नेबर काडुन सोडियम मगर ये नेरा पाने सो पोटेशियम है लिखो सोडियम तो पोटेशियम सोडियम नेरा पाने पोटेशियम नेरा पाने अत खतर छे चैनल्स क्या छे चैनल येल से तथ चैनल पे अक सर्टेन फ्रीक्वेंसी अक सर्टेन चार्ज दिख तेली नेर सोडियम नेबर सोडियम छु चैनल सोडियम चैनल सोडियम नेरा सोडियम चैनल लेकिन पोटेशियम चैनल लेकिन सोडियम चैनल सोडियम नेर सोडियम चैनल लेकिन सोडियम चैनल छ खुलान -55 मेगा वोल्टस पे माइक्रो वोल्टस पे सोडियम चैनल कर खुला -55 मेगा या छ कंडक्शन पारन बाय मैंने ये सोरी इलेक्ट्रिसिटी छ ना ये कारण से इलेक्ट्रिक इंपल्सेस अत मज इलेक्ट्रिसिटी बकर फिजिक्स बे छु NCERT यस मज लिखित एनीवेज पोटेशियम चैनल छ बाय कर छ खुला कर +3 माइक्रो वोल्टस पे ला ये छ क्लोज गसान +3 माइक्रो वोल्टस पे बाय मैंने भाषा छुस -20 बुझ 0 माइक्रो वोल्टस पे सोडियम चैनल आशा याल किन बंद सोडियम चैनल अच्छा या लेकिन बंद बंद कस चैम्बर छ यल्ला यास 3 पे गस बंद 29 पे छ याल किन बंद भैयाल या 3 पे छ बंद गसान -54 पे छ याल किन बंद यल्ला -52 पे यल्ला माइनस सॉरी याल बंद कर गस 55 पे 3 पे टा गस बंद -55 पे गस याल 3 पे क्या गस अह टाइमस मस क्या गसित या चाव कैल्शियम कैल्शियम क्या कर मसल इंपल्स वन कम आचन सोडियम ये बनाए नर्व इंपल्स तथन कैल्शियम कोर ये सोडियम पोटेशियम मगर सो मसल पकन सहल ये नर्व इंपल्स पकन ना गलत मा यह खुल बंद ग -9 माइक्रो वोल्टस पे -55 बोर्ड किन -9 कमाल -55 बोर्ड किन -90 -55 3 स्टेज कस स्टेज यथ मज इम्पल्स जनरेट गसान लास्टुक टॉपिक यथ मज यम पछ लास्टुक टॉपिक यम पछ मज कहीं गो याद यथ मज न पत कहीं न पत ब्रेनिक पार्ट ब्रेन एनाटॉमी बेना छ मज कहीं लास्टुक टॉपिक पे बुझो आराम से गोनिश कंडीशन छ रेस्टिंग कंडीशन क्या छ रेस्टिंग कंडीशन वन मा दिस मे इम्पल्स अ दौरान क्या सीन इम्पल्स दिस मे सीन अत ना पोलराइज्ड स्टेज क्या वना पोलराइज्ड स्टेज रात ते वोन ये खुश ना गछन तस ना डीपोलराइजेशन वन ये आई तेल पोलराइजेशन मे वनता या बाय मे ना नेबर कन छ पॉजिटिव चार्ज क्या छ हमेशा थवा क्या नेबर कन क्या छ मसल पॉजिटिव चार्ज अंदर कन क्या छ मसल नेगेटिव अंदर कन क्या छ नेगेटिव नेबर कन क्या छ पॉजिटिव ठीक अंदर कन क्या छ ज्यादा पोटेशियम सोडियम पोटेशियम नेबर कन क्या छ ज्यादा जिंदगी छु के मोदक मा मे वनता अकत रेस्टिंग पोटेंशियल थवक सा हमेशा क्या थवक ये मसल छ ना रेस्टिंग पोटेंशियल मज आसान यह -70 पे कजा -70 मे वनता वन सोडियम गेट आसा यल गोमुत सोडियम गेट आसा यल गोमुत हां कत सो -50 मे दोप ना गडे पुछना मे ये सवाल यार -9 चा -7 चा बोल -55 नहीं बंद होगा सोडियम गेट आसा सोडियम में क्या अंदर अचित ये सोडियम वन अंदर सा इम्पल्स गसा जनरेट तेल को स्टेज गई या बोल सो जड़ पत खुदा कर वो ना पुछा पारान ना बकरे बंद अवे तो अकिस यथ पे डिटेल कह टॉपिक अथ ना RMP क्या वना रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल कूता छु उकनश मे वन वेट अत क्या पोटेंशियल 0 -70 या 0 पे खुल यार या इंटिया छ बेसिक मैथ नेगेटिव चार्ज 0 क्वांटिटी आ सच 0 करन ज्यादा ये मे वनता मेम्ब्रेन आसा वकनस परमेबल क्या मेम्ब्रेन छ परमेबल कि इम्परमेबल
So Miran sab membrane cha permeable kin impermeable. अभी Impermeable. impermeable. Good. हाँ When ma sav sodium. Membrane cha impermeable to sodium cha na. हमेशा थवक क्या सोडियमस अगर अंदर छना समान छु वुमेन्स कॉलेज क्या आई लगस छ वुमेन्स कॉलेज सही अत कुछ बिहित वुमेन के फॉर कुड़ा छ पूर मर्द है क्या वुमेन्स कॉलेजस मज इज्जत ना कूर है क्या वुमेन कॉलेज नेबर नीरित ना या हेकना नीरित या तुम बना गए हाँ निकल सकते गो मेम्ब्रेन छ impermeable to sodium Sodium. but membrane is permeable to partially permeable to पोटेशियम ने क्या सारे कोर नेरा नेवर का कोर है कि नहीं अगर कहीं जड़ दर्द कर क्या सागो साइकिल क्या वन never need क्या ये पर एनसी नहीं ना सर पर से गए एनसीईआरटी की नहीं पता ही नहीं क्या वन में potassium never need पोटेशियम थोड़ा बहुत बाहर partially निकलेगा निकल सकता है सोडियम एक ना अंदर इज्जत हाँ अंदर से लड़का एक ना अंदर इज्जत विन गई कॉलेज छुट्टी मुझे कॉलेज बंद योर था नया गेम अगर ये लास्ट पास ना तो विनी खोलन फोड़ वाइनी डीपोलराइजेशन क्या है depolarization विच क्या गई डीपोलराइजेशन में वारे बुझे स्टिमुलस आव क्या हो stimulus ये रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल कोता हो बाहर सतत स्टिमुलस छ -55 मेगावाट गो याली सोडियम चैनल गो यार लड़का मुझे वो खुशिया वो खातरी लड़का है इशा मेम्ब्रेन अंदर कहीं कुछ चार्ज आसा नेगेटिव कोर से ना नेगेटिव कोर से हमें कोर नेगेटिविटी वाला दुनिया जुत ठीक है एक्सेप्शन चाहता हूं यो क्यों वन में नेगेटिव पोटेंशियल कोता होत मेम्ब्रेन -55 हम से क्या गस खुलेगा कुछ गेट Na गेट ये छ सोडियम ना की चित क्या बचा गेट खोलियो यमो को इमची टी स्विच कड़ा लाल वाल बुराई लाल वाल मेरा ड्राई पिस्टल ते आओ सोडियम आछा अंदर मैं वन ऐसा रैपिडली किन गेस लट रैपिडली या -55 कूता दरवाजा खोलियो मत मोमूली -55 पति -54 50 लट सोडियम हेतनासन योता मेम्ब्रेन पोटेंशियल वायर पता सन हुत कहीं वशी पट के लड़का आसान तो ये बस मेम्ब्रेन पोटेंशियल गैस ऑल्टर ये पॉजिटिव चार्ज है अंदर सोडियम नेरा नेबर या लड़के तो है ना अंदर कॉलेज से करो खामल कोरियो तो बस क्या नेरो नेवर इस राय नेबर कोरियो तो मगर सारे कोरियो से नेबर द्राम क्या कोरियो से अंदर तो क्या अंदर तो क्या फंसे ना अंदर तो क्या सारी लड़के आसन अंदर तो ये बस पोटेंशियल को जनरेट प्लस माइनस जनरेटर का सुन आई को क्या था चल सुना रे बस सोडियम किस कालस आसन योता भी आइस सोडियम will enter till शाबाश pulse योर तान ये बंद गस will enter till +30 योर तान वाते वन यम सोडियम तो तिम फसे ना ती कॉलेज से वन क्या करो कॉलेज गए गेट बंद यम लड़का अंदर से सामज यम क्या करन फसे गुका अते सामो गस समझ आई गॉड पे मैं तो रेस्टिंग कंडीशन कोर से कॉलेज में बिहर वन गुना दरवाजा स्टिमुलस आव छुट्टी गई -55 वोल्ट सोडियम क्या जा अंदर सोरे सोडियम मा आइछ अंदर सही। सोडियम छ दुनिया सेल नेबर कन कइतिस कालस आइछ सोडियम इस कालस पोटेंशियल छ +3 आइछ सोडियम छ सरी दरवाज क्या गो आइछ आसन क्या कोरे वने आइछ कोरे को द्रा क्या मगर सारे मा हेक निरित सोरे सोडियम ते सामने अंदर क्या वन में वो सेल नेबर कन छ सोडियम पोटेशियम और छ अंदर योर तान छ क्लियर आ एम पते गसा रिपोलराइजेशन कज गसा को छ गसा रिपोलराइजेशन बस येम सित गस येथ वना नर्व इम्पल्स क्या गई येम युस त्रेम प्रोसेस ना एमिस वुछ अस कसा कथ करू नुक या गसान चलना इकबाल क्या वना इकबाल ने के जीशान क्या वना मैं तो डक मुझे यू कैन एक्सेस दिस पोएट्री ऑफ माय स्मार्ट पब्लिश में गार गिव गार पर थोड़ा बहुत अतला गार मस एनी जो करो टाइम इसमें लोग मुझे इसमें इमेजिनेशन इसमें वना से आई इमेजिन इट लाइक दिस एनीवे नहीं पड़ेगी सुनने स्वाइट या बाकी या विषय वार वना विजवार इम्पल्स कितन छ बना यतन छ लड़का जामत कोर छ द्राम से नेबर यतन छ लड़का जामत कोर छ द्राम से नेबर यतन कम छ वन यतन छ कोर लड़का सारी लड़का मा चा या समझ आया माया या बस यतन को नेगेटिव चार्ज तो पॉजिटिव चार्ज डेवलप नेगेटिव पॉजिटिव क्या बनावा इम्पल्स क्या गए जनरेट इम्पल्स ना बस गस कंटिन्यू इम्पल्स गस कंटिन्यू तम पत गस रिपोलराइजेशन पत ये अक टाइम वात गेट गस वापस -55 पट तछना बस रिपोलराइजेशन पत गस वापस पोलराइजेशन पत गस वापस डिपोल तछना बस साइक्लिक प्रोसेस अथ वना नर्व इम्पल्स खोल एनसीईआरटी
सोडियम चाव अंदर प्लस माइनस Plus, माइनस minus. समझ आया या मजा आ गया भाई समझ आया अथ वन एक्शन पोटेंशियल अथ वन नर्व इम्पल्स कस स्टेपस मज गसान जनरेट त्रेमिस त्रेमिस मज step. एक के डिफ्यूज आउटसाइड कोर द्राय नबर लड़क जाय अंदर एक्साइटेशन रिप्रेजेंट फर्दर स्टिमुलेशन समझ आवा ये ते वोन मे त्रेन सोडियम बदल कस पोटेशियम दो. अचन यानी अगर त्रा लड़का अंदर अचन कस कोर नेरन Zero. नबर थ्रीसम हेकन नेम करित Yeah. गो अकिस लड़का छ दोन कोर अकिस लड़का छ अज कोर ठीक मुश्किल IG. anyways हाँ ना 3/2 गुना 1.5 Oh. of third अशोक फिटनेस PCM भी और सेम सर क्या anyways करते क्या हैं? समझ आवा कि बस अब वही। बेहतर समझ अथ वन सॉल्टरी इम्पल्सन ठीक है वुच वन वो थी याद शीत यथ पे थी वन दिमाग या मकलो या तुम क्या करान तुम इंटरेस्टी पर्न वारा थी वन नजर या वारा थी नजर यह नेगेटिव यह पॉजिटिव यह नेगेटिव यह पॉजिटिव माइलिन शीता लगित क्या Myelin सॉल्टेशन गया ये था उसमें ये सॉल्टेशन गया ऐसा बसान फास्टर इम्पल्स गई जनरेट सही exactly ये माइलिन शीत yes brother स्लो स्लो गई स्लो true true वन वर्स इम्पल्स फर्क छ यह यह तान फास्ट No cap, no यह सोई यह ना कि यह कस इम्पल यह माइलिन शीत रोस्तुई सही माइलिन शीत अगर गई तथिस चीज रिफ्लेक्स आर्क वगैरह साइनेप्स परो ये मोटर प्लेट तो पर इसमें अत कंसेप्ट सह परो डीपली थोड़ा ये थो याद वुसा गोट तरावन यथ मस साइनेटिक लेफ्टस मस वार थो याद यह क्या बाय मे यह एक्सॉन यह क्या मगर डेड रॉय आई लगा सह डेंड्रॉन या डेंड्राइट वट एवर ठीक है वारा थो याद या ये छु बना एग्जाम मे बनता गोड ये चार्ज आमुत नॉब ये प्लस आमुत ये माइनस छुना प्ल हाँ एग्जाम छु बना पोस्ट साइनेटिक नॉब प्रीसाइनेटिक लेफ्ट तो पोस्ट साइनेटिक Postsynaptic नॉब knob. एनीवेज यथ वन प्रीसाइनेप्टिक लेफ्ट प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन क्लेफ्टा को यमन दोन मंजस जुई जस मस गैस सु से माइनलाइज यथ वन पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन क्या वना पोस्ट साइनेटिक यमन दशवनी क्या इकोटे वना साइनेप्स शाबाश बे न्यूरो मस्कुलर जंक्शन बे वन मोटर या वो ना मैं हाँ, मोटर एंड होता है motor. दुनिया के नाम वन में यम छ साइनेप्टिक वेसिकल्स सही। यम कर फटन जब बस ना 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 ये तो योत छुन जरूरत क्या कैल्शियम दबित आप मुझे भूल गए कैल्शियम छ सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कैल्शियम छ जबरदस्त रोल यपरी कैल्शियम क्या ये कैल्शियम ये क्या यम क्या फटन सह बसान योर गो रिलीज हां योर गो फिर रिलीज ट्रांसमीटर पकड़ेंगे योर रटन यम न्यूरो रिसीवर्स क्या रिसीवर ठीक है यम रटन यमन ठीक है बट ट्रांसमीटर लिखा है इसने कच न्यूरो रिसेप्टर्स नॉट ट्रांसमीटर्स यू गो न्यूरो रिसेप्टर अच्छा ट्रांसमीटर से अंदर यू गो रिसेप्टर यू गो ट्रांसमीटर यू गो न्यूरो रिसेप्टर ठीक है ये राइट है एग्जैक्टली यथ अगर पॉजिटिव ये नेगेटिव तेल ये पॉजिटिव ये नेगेटिव ये पॉजिटिव इम्पल्स गया अतन गस पे प्रोसेस स्टार्ट ये आवा समझ वन वन तो मैं ये गो ये कुछ साइनेप्स यह इलेक्ट्रिकल साइनेप्स कि केमिकल साइनेप्स केमिकल साइनेप्स यह केमिकल साइनेप्स ये गो इलेक्ट्रिकल साइनेप्स असल कुछ केमिकल असल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल अच्छा वो क्विक होता है ज्यादा कुछ आसान नंबरस मज बॉडी यह इन नंबर ज्यादा समझ आवा यह सोरे जिंदगी छो बस अभी सब मैं वन कम कैल्शियम चैनल्स कत एक्सॉनस मज ठीक है एग्जाम पको ब्रो न्यूरो ट्रांसमीटर है कि एक्साइटरी तो इनहिबिटरी क्या एक्साइटेड यह एनसीईआरटी मज क्या मगर नीट खतर इंपॉर्टेंट एक्साइटरी माना तो इनहिबिटरी माना एक्साइटरी माना कह चीज करे एक्साइट यी कह चीज इनहिबिट करो रुकाउन एसिटाइल कोलिन सारी खुद फेमस एक्साइटरी अमिच कम क्या सोडियम वोल्टेज चैनल खुल मे एक्सप्लेन कर सोडियम क्या खुल पे पोटेशियम वो ना मे वन समझ आवा तेल करे ये डीपोलराइजेशन एक्शन पोटेंशियल बढ़ाए इनहिबिटरी कुछ करा गाबा कुछ गाबो फुल फॉर्म वन मे कह गामा शाबाश अमाइनो ब्यूटारिक एसिड क्या ना एनसीईआरटी मज कि मे याद क्या गामा ब्यूटारिक एसिड ग्लाइसिन कर रिलीज क्या कर ग्लाइसिन तम सह क्लोरीन वोल्टेज मैं पर्नो क्लोरीन सह वे बियॉन्ड योर सिलेबस कि क्लोरीन वोल्टेज गेट क्या गो सह गाइटन एंड हॉल मज पर क्लोरीन गेट कतन अम सह हाइपर पोलराइजेशन क्या यह सिलेबस मज अलबत्ता मेन कमस वन सह वन मे वन साइनेप्टिक क्लेफ्ट यूनिडायरेक्शनल कि बाई डायरेक्शनल यूनिडायरेक्शनल क्या अकई साइड गसान अक्सी साइड यह मा योर सूज गो यह योर सूज और हेक वापस इम्पल्स रटित कहें ते
पता क्रक्सा वो ना मैं वोल्टेज गेट ओपन कर सेंट्रल नर्वस सिस्टम पढ़ो वह सेंट्रल पढ़ो NCERT पे करना वो मार्क ठीक है ये ज़्यादा हैक्टिक चीज़ पक्सा दबा सेंट्रल चीज़ ब्रेन अगर बस कल पे हेको तेल नोट्स में अवेलेबल यह कहें बल मेमोरी बेस हम तूत कर अलबत्ता मे डेप्थ मज गुम सह मेन पन प्रॉब्लम यह ज़्यादा समझ अगर बह पाना यह ज़्यादा समझ ऑब्वियसली चे असल पे याद हार्टस मज दिमाग मज वेंट्रिकल दिमाग 4 वेंट्रिकल ये लिखित मे पे नोट्स मज लेखमुत 4 चे पे अलबत्ता बह तुझे नीटस मज सेंट्रल प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन कमांड कंट्रोल तो ब्रेन करान वॉलेंट्री ऑर्गन तो फंक्शनिंग ऑफ वाइटल रेस्पिरेटरी ऑर्गन लंग हार्ट वगैरह ब्रेन करान थर्मो रेगुलेशन तो ब्रेन करान हंगर थर सोरे करान ब्रेन क्रेनियल मेनिंजेस यह स्कल यह ब्रेन क्या अत दरमियान मेनिंजेस क्या तिमन क्या वन क्रेनियल मेनिंजेस क्या वन क्रेनियल मेनिंजेस क्या वन यम क्रेनियल मेनिंजेस हा बह स्ट्रक्चर कस क्या क्रेनियल मेनिंजेस बाय मैंने यह सेकंड तर चे बुत समझ यह ब्रेन ब्रेनस हेरकन CSF सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड क्युत कलरुक आसान येलो कलरुक वुचमुत वा अमिच कम सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड ये बचाने के लिए शॉक एब्जॉर्बर तम अलावा शॉक एब्जॉर्बर ब्रेन डिजीज हेको डायग्नोज अमि सत करित हाँ भाई हम हेको ब्रेन डिजीज डायग्नोज करित मैंने बोला ना रियल लाइफ ओके सर एक यथ वन सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड आवा समझ सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड येलोइश कलर आसान ठीक है देखिए वह दिमागस मज रियल लाइफ MRI वह अच्छी कंटिन्यूसली मोशन समझ आवा डॉक्टर साहब तम यह गो CSF तम पे अत हेरकन जाए वन सब एरेक्नॉइड स्पेस क्या वन सब एरेक्नॉइड स्पेस एरेक्नॉइड वन एरेक्निड यह स्पाइडर तथ मकड़ी की जाल एनीवेज तम पे सिरस फ्लूइड क्या NCERT मज क्या अलबत्ता बह दिमा सिरस फ्लूइड तम पे क्या बाय मैंने सबड्यूरल स्पेस क्या सबड्यूरल स्पेस तम पे बाय मैंने ड्यूरामेटर क्या ड्यूरामेटर आउटर मोस्ट लेयर कत ड्यूरामेटर यह आउटर मोस्ट लेयर यह आउटर मोस्ट लेयर अत वन ड्यूरामेटर अम अलावा युस ये मे लेयर बनो अत लेयर क्या वन अत वन एरेक्नॉइड मैटर क्या वन एरेक्नॉइड मैटर अम अलावा हेकान लेयर अम अलावा दिमागस पे ब्या लेयर अत वन पिया मैटर क्या वन कस लेयर कस मेनिंजेस डैप हेक ट्रिक याद थी ड्यूरामेटर एरेक्नॉइड मैटर तो पिया मैटर आउटर मोस्ट मिडल इनर मोस्ट अत दरमियान वन मे चीज NCERT मज कहें डैप हेक अमिच प्रोटेक्शन अम अलावा तो दुनिच काम तम वन बह मे अगर मे नोट्स तथ मे अमिच काम लिखम अलबत्ता बह कर जिक्र आउटर मोस्ट कस सॉरी आउटर मोस्ट कस ड्यूरामेटर तम पे कस मिडल एरेक्नॉइड तम पे कस इनर पिया मैटर लिख ना मैं अलबत्ता अम अलावा लिखन मे ज्यादा सरस फ्लूइड सबड्यूरल स्पेस सब अलावा नोट्स मे ज्यादा लिखित ठीक है पे ब्रेनस 3 पार्ट फोर ब्रेन मिड ब्रेन तो हाइंड ब्रेन ठीक है एक पो यम सारी फोर ब्रेनस मज 3 पार्ट अ गो सेरिब्रम क्या गो बे गो थैलमस क्या गो बे गो हाइपोथैलमस मे दोप तम दह हाइपोथैलमस सेंट्रल नर्वस सिस्टम पार्ट ब्रेन 2 हेमिस्फीयर्स मज डिवाइड सेरिब्रल हेमिस्फीयर इस राइट हेमिस्फीयर लेफ्ट बॉडी सह पो ना ब्रोट ऐसे बाबर सेरिब्रम हाइंड ब्रेन रट यार सह ब्रेन एनाटमी वन ना यिथ कन अगर बह पर्न च लगी कुस मज च लगी सुरूर यही ब्रेन एनाटमी के बह फ्रॉइडस नश बे किताबों मज यही सुरूर मगर टाइम गई ब्रेन 2 हेमिस्फीयर कस राइट हेमिस्फीयर करान लेफ्ट बॉडी कंट्रोल लेफ्ट हेमिस्फीयर कत करान अगर दशनिस कलस ही दब कस बॉडी गई पैरलाइज एनीवेज यमन दोन दरमियान नर्व टिश्यू क्या दोन दरमियान थफ करान कॉर्पस कैलोसम वन क्या वन राइट हेमिस्फीयर तो लेफ्ट हेमिस्फीयरस क्या अत मज ग्रेइश मैटर क्या वन तथ वन ग्रे मैटर क्या वन कॉकरोचस मज वाइट मैटर ज्यादा क्या यम सन एंसेस्टर तिमन मज वाइट मैटर ज्यादा अवे तम पहलवानी अस मज क्या ज्यादा अवे इंटेलिजेंट ज्यादा ग्रे मैटर कत लगान इंटेलिजेंस खतर ग्रे मैटर ज्यादा वाइट मैटर तह कह परेशान वाइट मैटर तो मगर कम ज्यादा क्या ग्रे मैटर पेरीफ्री पे कि अंदर पेरीफ्री पे अंदर वाइट मैटर मे अगर कस पर्न
مےٚ چھِ ییٚتٮ۪ن ہُہ اَوَے یہِ چھِ ایڈِشنَل اِنفارمیشَن اگر کٲنٛسہِ شوق گوٚو Nerves کیٛاہ چھِ؟ گرٛے میٹر ییٚکیٛاہ وٕچھ یہِ گرٛے میٹر وایِٹ میٹر اگر ییٚتہِ کٲنٛسہِ پَرُن آسہِ سُہ ہیٚکہِ یہِ پٔرِتھ یہِ کَتٮ۪ن کیٛاہ چھُ کِتھ کٔنۍ چھِ رِفلٮ۪کسٕز کِتھ کٔنۍ چھِ سُہ ہیٚکہِ یہِ پٔرِتھ میٛانیو نوٹسو پٮ۪ٹھ اَصٕل پٲٹھۍ اینی ویز بہٕ پَرناوتو تُہۍ ییٚتہِ NCERT موٗجوٗب دَپان اَتھ منٛز چھِ پَتہٕ علاقہٕ اکھ تَتھ وَنان سیرِبرل کاٹٮ۪کٕس کیٛاہ سیرِبرل کاٹٮ۪کسَس چھِ سٮ۪نسٔری لارٕج ریٖجن چھُ سٮ۪نسٔری موٹر فنٛگشن چھُ سورُے یِہوٚے کران ٹھیٖک چھا تَمہِ پَتہٕ چھِ اَتھ منٛز ایسوسیشن ایریا اکھ گۄڈٕنیُک ایریا کُس ووٚن مےٚ سیرِبرل کاٹٮ۪کٕس تہِ یا دوٚیِم کیٛاہ ووٚن مےٚ ایسوسیشن ایریا ایسوسیشن ایریا چھِ اِنٹرسٮ۪نسری ایسوسیشن کران میموری کمنِکیشن ایسوسیشن ایریا کٕم گٔے کمنِکیشن چھُس نہ بہٕ کران اَتھ منٛز کۭتیاہ چیٖز چھِ اَتھ منٛز چھُ میون سونٛچُن گۄڈٕ تَمہِ پَتہٕ چھُ مےٚ دَنٛدن اکھ پٔٹِکیوٗلر اکھ آرڈر دیُن ییٚمہِ سۭتۍ سۄ پٔٹِکیوٗلر آواز نیرِ تَمہِ پَتہٕ چھُ مےٚ یہِ ایڈمٕز ایپٕل تہِ کۭتیاہ یِم آرگنز گٔے کَتھ کلام کرنہٕ خٲطرٕ یوٗز واریاہ اَتھ ایریازن کیاہ وَنان ایسوسیشن ایریا سمجھ آوا یہِ گوٚوا سیرِبرمٕچ کٲم تَمہِ پَتہٕ چھُ تھیلَمس کیاہ چھُ دَپان سیرِبرم چھُ أکِس یَتھ اراوُنڈ آسان مِثال کٔرِو سا یِتھ کٔنۍ سَمجھ سیرِبرم چھُنہ سیرِبرم یہِ چھُ أکِس چیٖزَس ؤلِتھ آسان سیرِبرم چھُ أکِس چیٖزَس ؤلِتھ تَتھ کیاہ وَنان تھیلَمس اَگر یہِ تھیلَمس چھُ اَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ کُس چھُ ؤلِتھ سیرِبرم تٔتھۍ بۄن کَنۍ چھُ آسان پَتہٕ ہایپو تھیلَمس ٹھیٖک چھا بہٕ ہاوو تۄہہِ تاکہِ گژھِ تۄہہِ زیادٕ کٕلیر تاکہِ تۄہہِ لگہِ تھوڑا بہت مَزٕ ہیوٗ تھوڑا بہت فیٖل ہِش یی اَسہِ خامناے صٲب لیسنٕز فرٛام نہجُل بلاغا خُمینی صٲب أتی ڈاکٹر اسرار صٲب 3 گروٹٕس وٕچھ سا أکِس چھا یہِ یَتھ پٮ۪ٹھ یہِ برٛین ڈنٛڈٕ ہیوٗ یِہوٚے کیٛاہ چھُ یہِ چھُ تھیلَمس کیٛاہ سمجھ آیا سمجھ آیا یِم گٔیا ایفرنٹ نٔرٕو کِنہٕ اِفرنٹ نٔرٕو ایفرنٹ نٔرٕو اِفرنٹ گٔے یِم بٔنِمٕچ ٹھیٖک چھا یہِ گوٚو سپاینل کاڈ یہِ گوٚو پٔتِم بیک ایٚگزیکٹلی پَکو برونٛٹھ أکے ووٚنُے ژےٚ مےٚ برٛینَس چھِ 4 وینٹرِکل آسان ٹھیٖک چھا یَتھ منٛز چھِ 3rd تہٕ 4th أمۍ ہاے لایٹ کوٚرمُت ٹھیٖک چھا پَکو برونٛٹھ 5 وینٹرِکل چھِ برٛینَس آسان سمجھ آوا اینی ویز پَکو برونٛٹھ دَپان ہایپو تھیلَمس چھُ بیسل پاٹ ٹھیٖک چھا تھیلَمس تہِ چھِ بۄن کَنۍ سمجھ آوا ہایپو تھیلَمسٕچ کٲم باڈی ٹیمپریچر ایٖٹِنٛگ ڈرٛنٛکِنٛگ یہِ کَمِچ کٲم ہایپو تھیلَمس اگر ژےٚ أتھۍ پٮ۪ٹھ غور آسٮ۪تھ کوٚرمُت ییٚلہِ أسۍ پِشاب اوس زیادٕ کَرُن ایلڈوسٹیرون کُس اوس کرناوان ہایپو تھیلَمس بہٕ چھُس سۄے کٲم کرناوان ہایپو تھیلَمس چھُ کینٛہہ پَنٕنۍ ہارمون تہِ رِلیٖز کران یِم ما چھِ وَننٕچ ضوٚرتھ کَتھ منٛز تراوان اینٹیٖریَر پِٹیوٗٹریَس تَتھ منٛز چھِ آسان نیوٗرو سِکرِٹری سیلٕز یہِ ما چھُ مےٚ وَنُن سۄ تار ہِش واجے مےٚ بۄن اینی ویز اَتھ منٛز چھِ آسان ایمیگڈلا تہٕ ہِپو کیمپس کیاہ آسان اَتھ وَنان لِمبِک سِسٹم کیاہ وَنان یہِ ایمیگڈلا ہِپو کیمپس اَتھ وَنان لِمبِک سِسٹم اَتھ چھِ 3 کامہِ اکھ چھُ یہِ سیکشوَل یِم أرجِز بَڑاوان کیاہ چھِ بَڑاوان بیٚیہِ بَناوان لِبیٖڈو کیاہ بَڑاوان بیٚیہِ اِنٹیلِجَنس ٹھیٖک چھا بیٚیہِ کیاہ چھِ سیکشوَل بِہیویر مےٚ دوٚپ یہِ چھُنہٕ لیکھتٕے مگر لیوکھمُت چھُنہٕ بِچارَن اِموشنَل رِیَکشَن ٹھیٖک چھا ایٚکسایٹمنٹ پٕلیجر ریج ویج یہِ گوٚو سورُے کرناوان لِمبِک سِسٹم لِمبِک سِسٹمَس منٛز ؤنۍ مےٚ 3 چیٖز ہایپو تھیلَمس ایمیگڈلا تہٕ ہِپو کیمپس ایمیگڈلا گوٚو ییٚتٮ۪ن ایمیگڈلا کیازِ وَنان اَتھ ایمیگڈلا شباش گریٖکَس منٛز کَتھ وَنان ایمِک گریٖک گاڈ آف وارَس منٛز تہِ أکِس جایہِ ایمیگڈلا چھِ وَنان آلمنڈَس کیاہ وَنان یہِ چھُ بادام ہیوٗ آسان کیاہ آسان ہِپو کیمپس بۄن کَنۍ آسان یہِ گوٚو ایمیگڈلا یہِ گوٚو ہِپو کیمپس أتی آسان بۄن کَنۍ ڈاٹ ہیوٗ سٹرکچر نوٹسَن منٛز ترٲیِتھ ییٚمِس پَرُن آسہِ أکیاہ فک یوٗ یَتھ وَنان ایمیگڈلا یَتھ وَنان ہِپو کیمپس ٹھیٖک چھا ییٚمِس پَرُن آسہِ سُہ ہیٚکہِ زیادٕ ڈیٖپلی پٔرِتھ پَک سا اینی ویز مِڈ برٛین چھِ ییٚمہِ پَتہٕ چھُ اَتھ کَنال اکھ بۄن آسان کیاہ وَنان تَتھ وَنان 3rd وینٹرِکل أمۍ چھُ سُہ لیوکھمُت تَتھ وَنان سیرِبرل ایکویڈاکٹ یَتھ کَنالَس کیاہ وَنان سیرِبرل اَمی منٛز کُس وَسان بۄن مِڈ برٛین اَمیُک ڈارسل پورشنَس پٮ۪ٹھ چھِ آسان کارپورا کوڈرِجیمِناے اَتھ چھِ آسان 4 یِم لوب یَپٲرۍ لگٲوِتھ کیاہ آسان تِمن 4 لوبن کیاہ وَنان کارپورا فراگس منٛز چھِ 2 آسان سُہ چھُ کارپورا باے جیمِناے أسۍ کیاہ چھِ کارپورا کوڈرِجیمِناے کیازِ اَسہِ چھِ 4 لوب پانے وَن یِمن لوبن ہٕنٛز کٲم کیاہ آسہِ یِمن چھِ آلفیکٹری لوب تہِ وَنان سمیلِنگ چھُنہ تَمہِ پَتہٕ گوٚو ہاینڈ برٛین اَمہِ کھۄتہٕ تہِ بۄن وَسکھ ژےٚ کیاہ مِلی ہایڈ برٛین تَتٮ۪ن مِلی ژےٚ 3 پٲٹھۍ پانٕز سیرِبلم تہٕ میڈولا کیاہ مِلی پانٕز سیرِبلم تہٕ میڈولا ٹھیٖک چھا یِہٕنٛز میڈولا اوبلانگیٹٕچ کٲم چھِ مےٚ ؤنمٕژ اَتھ منٛز چھِ ریسپایریٹری رِدم سینٹر تھٔرٕس سینٹر وغیرہ دَپان اَمی پٮ۪ٹھ چھِ پَتہٕ کیاہ وَسان سپاینل کاڈَس کُن اَتھ منٛز چھِ سپیس آسان سیرِبلمس منٛز چھُ آسان پاٹ اکھ کیاہ چھُ آسان بہٕ وَنے ژےٚ تَتھ ایٚگزیکٹلی تَتھ پاٹَس کیاہ چھِ وَنان ایٚگزیکٹ ناو وَنے ژےٚ بہٕ اَتھ منٛز چھُ پاٹ اکھ آسان تَتھ وَنان آربور وِٹے تَتھ وَنان ٹری آف لایف کیاہ وَنان اگر ژٕ آربور وِٹے کُل چھُتھ وٕچھمُت تَتھ منٛز یہِ چھُنہٕ NCERT منٛز لیکھِتھ مگر مےٚ چھُ کینٛہہ پَنٕنِس نوٹسَس منٛز لیوکھمُت آربور وِٹے مےٚ گٔیو یہِ ناو مٔشیٖد آربور وِٹے وَنان اَتھ ٹھیٖک چھا آربور وِٹے اِن برٛین وٕچھ سا
यह शे दिमाग एक अत मज यह अमक ऑल्फैक्टरी लोबन हज कत कर पांच कत कर अत मज आर्बोरविटे यह कुल हिू सह लाइफ इज समवेयर मतलब वी आर रिलेटेड ठीक है एक आर्बोरविटे वह पांचस दछिन की समझ आ पांचस पे गो पाइनल ग्लैंड यह गई थर्ड आई ऑफ द बॉडी एनीवेज यम त्रे स्ट्रक्चर वन मे ठीक है कम ते वन मे कार्डियोवैस्कुलर रिफ्लेक्सेस गैस्ट्रिक रिफ्लेक्सेस ब्रेन का सोरी मेडुला करान ठीक है तम पत वन मे त्रे रीजन मिड ब्रेन ये मिड ब्रेन पूरा पॉन्स ते मेडुला ऑब्लोंगेटा क्या वन मे मिड ब्रेन प्लस पॉन्स क्या प्लस मेडुला ऑब्लोंगेटा क्या यम सोरी छ बनावान ब्रेन स्टेम क्या वना ब्रेन स्टेम क्या यमन क्या छ वनान ब्रेन स्टेम क्या यम एक्सी एक्सिस मस क्या छ ब्रेन स्टेम पे पत नेरान स्पाइनल कॉर्ड क्या ये पर्जो गरी तो एनसीईआरटी पे बे पर्जो मैन नोट्स पे बे क्या मे वन तो ये नीटस मज तो वन सोरे ठीक है तम अलावा अगर से डिटेलड आसी परन से यत पे परित ब्रेनस मज डिप्रेशन क्या डिप्रेशन ब्रेन अत मज क्या डिप्रेशन डिप्रेशन ना क्या डिप्रेशन वना गड्डा यू तथ क्या वना सल्कस क्या वना अव मे रात वो ना एंटीरियर पिट्यूटरी अकिस अड़जिम तथ वो मे सेला टर्सिका वो ना थोड़ा बहुत सेम चलो एनीवेज बे क्या सेंस ऑर्गन्स मा पढ़ू ना आज क्या मकलो सर ह्यूमन फिजियोलॉजी लई चूर चलो